अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं राय हदायत टीवी और मैं हूं रजा मकसूद। तमाम तारीफें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए कि जिसने हमें ईमान की नेमत से सरफराज फरमाया और बेहद दरूद व सलाम जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि जिनके लिए अल्लाह ने इस कायनात की तख्लीक फरमाई। दोस्तों, चाइना और भारत के दरमियान लद्दाख की सरहद पर इस वक्त कशीदगी बरकरार है। खदशात का इजहार किया जा रहा है कि दोनों ममालिक के दरमियान एक मरतबा फिर जंग हो सकती है। अगर जंग होती है तो फिर क्या होगा? क्या भारत और चाइना को एक प्लानिंग के तहत जंग में धकेला जा रहा है? और लद्दाख की तारीख क्या है? दोस्तों, आज की वीडियो में इंशाअल्लाह अल्लाह की मदद और नुसरत से हम इन सवालात के जवाबात हासिल करने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, आइए देखते हैं वीडियो। दोस्तों, आज से 10 साल पहले जब पूरी दुनिया 2008 की इकोनॉमिक रिसेशन का बदतरीन शिकार थी और अमेरिका के कॉर्पोरेट सेक्टर ने हुकूमत से 700 अरब की मदद मांगी ताकि वो इस बहरान से निकल सकें। ऐसे में अमेरिका हुकूमत ने अपने मशहूर थिंक टैंक रेड कॉर्पोरेशन के जिम्मे ये काम लगाया कि वो एक ऐसी जामे रिपोर्ट तैयार करें कि अमेरिकी इकोनॉमी इस बहरान से कैसे निकल सकती है। 1 साल की मेहनत के बाद जो रिपोर्ट रेड कॉर्पोरेशन ने अमेरिकी हुकूमत को जमा करवाई, दोस्तों इसकी समरी बहुत खौफनाक थी। रिपोर्ट के मुताबिक 700 अरब छोड़कर 1400 अरब भी दिए जाएं तो वॉल स्ट्रीट इस बहरान से नहीं निकल सकती। अमेरिका को अगर इस बदतरीन इकोनॉमिक बहरान से निकलना है तो इसकी असला साज इंडस्ट्री, जिसे मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स कहते हैं, को एक बहुत बड़ी मार्केट चाहिए और इस मार्केट को पैदा करने के लिए दुनिया में 2 बड़ी जंगें बहुत ज़रूरी हैं। ये जंगें भी इन मुल्कों के दरमियान होना चाहिए जिनकी इकोनॉमीज मजबूत हों और जो जंग के अखराजात का बोझ बर्दाश्त कर सकें। रिपोर्ट के मुताबिक ऐसी इकोनॉमीज सिर्फ 3 हैं, एक भारत, दूसरी चीन और तीसरी रूस। और अगर इन तीनों को किसी बड़ी ना ख़त्म होने वाली जंग में उलझा दिया जाए तो अमेरिकी असला साज इंडस्ट्री रात दिन चलती रहेगी, जिससे अमेरिकी इकोनॉमी का पहिया चलने लगेगा। ये रिपोर्ट यूं तो खुफिया रखी गई, लेकिन जनवरी 2010 में जब इसके कंटेंट सामने आए तो चाइना की हुकूमत ने इस पर बाकायदा एहतजाज किया। दोस्तों, इस रिपोर्ट की पहली बुनियादी तजवीज़ ये थी कि तीनों मुल्कों में मुसलमान जो बहुत तादाद में हैं, अगर इन्हें हुकूमती ताकत से लड़वा दिया जाए तो एक प्रॉक्सी जंग देर तक चलती रहेगी और इकोनॉमी को भी बुरी तरह तबाह कर सकती है। इस खुफिया प्लानिंग के लिए पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मुसलमान जहादी ग्रुपों को अपने इलाकों से बेदखल करके जहाद के लिए भारत, चाइना और रूस धकेलना जरूरी था, लेकिन तालिबान के हाथों अमेरिका और नेटो अफवाज की जिल्लत अमेज शिकस्त के साथ इनके तमाम मंसूबे चकनाचूर हो गए। अब इन तीनों मुल्कों को बराह रास्त जंग में उतारने के सिवा कोई चारा नहीं था। रूस को बशारुल असद के शाम की जंग में उलझाया गया क्योंकि इसके लिए शाम की बंदरगाह बहुत ज़रूरी थी। इस 9 साला जंग में जिस कदर असले का कारोबार चमका है दोस्तों, वो आपके सामने ही है। बाकी रह गए चाइना और भारत। चाइना गुज़िश्ता 30 सालों से पुरअमन मुआहदे की पॉलिसी पर चल रहा है और साथ अपनी इकोनॉमी की तरक्कियों की नई मंजिलें तामीर कर रहा है, लेकिन इसकी सरहद के 2 मकामात ऐसे थे जहां भारत के साथ कॉन्फ्लिक्ट्स अपनी इंतहा पर थे। तनाज़े का पहला मकाम लद्दाख का वो बेआबाद पहाड़ी सिलसिला है जहां से कदीम शारा रेशम गुजरती है। महाराजा रंजीत सिंह की अफवाज ने 1834 में जब लद्दाख को रियासत जम्मू में शामिल किया तो इसके बाद वो तिब्बत पर हमलावर हो गए, जिन्हें चीनी अफवाज ने 1842 में बुरी तरह शिकस्त देकर पीछे धकेला। लद्दाख में दाखिल हुए और वहां पर घेराव कर लिया। सिख अफवाज अमन मुआहदा करके वापस लौट गए। बरतानिया ने पंजाब में सिख राज को शिकस्त दी तो बरतानिया इस इलाके का वारिस बन बैठा। इस दौरान बरतानिया के एक ब्यूरोक्रेट W.H. जॉनसन ने वहां का सर्वे किया और एक लाइन नक्शे पर खींच दी जिसका एरिया 37.244 स्क्वायर किलोमीटर के इलाके को जम्मू और कश्मीर में दिखा दिया। चाइना ने जब 1878 में यहाँ दोबारा कब्जा किया
تو اس تجارتی روڈ کی اہمیت کے پیش نظر اس نے دوبارہ اس کی جانب پیش قدمی کی۔ انگلینڈ پہلی اور دوسری ورلڈ وار کی وجہ سے چائنا سے لڑنا نہیں چاہتا تھا، اس لیے وہ خاموش رہا۔ یوں چائنا نے قراقرم سلسلے کے ساتھ ساتھ اپنی پوسٹیں بھی بنائیں اور سڑک بھی تعمیر کی۔ البتہ نقشوں پر وہی لائن قائم رہی جسے جانسن لائن کہا جاتا ہے۔ اس طرح اس بے یقینی کے وقت میں انگلینڈ یہاں سے چلا گیا اور برِ صغیر میں دو نئے ملک وجود میں آئے، ایک بھارت اور دوسرا پاکستان۔ بھارت خود کو دو وجوہات کی بنیاد پر اہم سمجھنے لگا، ایک یہ کہ تاج برطانیہ کا اصل وارث ہے اور دوسری وجہ یہ کہ ہمالیہ کے پہاڑ دراصل پورے ہندوستان کے میدانی علاقوں کا مذہبی طور پر حصہ ہیں۔ یہیں سے ان کے دیوتا برہما، وشنو اور شیوا اور ہزاروں لاکھوں دیوی دیوتا مقدس ہندو دتوا سرزمین پر اترے تھے۔ اس لیے ہمالیہ سے بحر ہند تک یہ پوتر سرزمین ہندو مت کی میراث ہے۔ خیر دوستو، یہ علاقہ اس قدر بے آباد تھا کہ چائنا نے چانگ کائی شینگ سے اپنی آزادی کے فوراً بعد ہی جب اس کی اہمیت کے پیش نظر 179 کلومیٹر روڈ بنانا شروع کی تو تقریباً 10 سال یعنی 1958 تک بھارت کو اس کی خبر تک نہ ہوئی۔ اور تماشا اس وقت کھڑا ہوا جب چائنا نے اس سڑک کو اپنے نقشے پر ظاہر کر دیا۔ تبت کے علاقے 1959 میں بغاوت شروع ہوئی تو بھارت نے باغی لیڈر دلائی لاما کو پناہ دے کر چائنا کو اپنی حیثیت جتوانے کی کوشش کی۔ مذاکرات شروع ہوئے جو بے نتیجہ ثابت ہوئے اور 20 اکتوبر 1962 کو چائنا نے اپنی فوج اس علاقے میں داخل کی اور اسے جس قدر علاقہ اپنی فوج اور سرحدی حفاظت کے لیے ضروری تھا اس پہ قبضہ کیا اور 20 نومبر 1962 کو خود ہی جنگ بندی کا اعلان کر دیا۔ یہ سرحدی لکیر آج تک لائن آف ایکچوئل کنٹرول کہلاتی ہے۔ یہ وہی مقام ہے جس سے آج جنگ کی چنگاریاں نکل رہی ہیں۔ دوستو، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس پورے خطے کو کنٹروورشل بنانے کی کوشش اس وقت سے تیز کر دی گئی تھی جب سے چائنا نے اکانومی ترقی کے ایک مناسب عروج کو حاصل کرنے کے بعد اپنی تنہائی ختم کرنے کے لیے یورپ، ایشیا اور افریقہ کے ممالک سے کاروباری رابطہ بڑھانے کے لیے سی پیک منصوبے کا آغاز کیا تھا، جو بعد میں ون بیلٹ ون روڈ کے عالمی نیٹ ورک میں ڈھل گیا۔ دوستو، بھارت میں پچھلے کئی سالوں سے ہندو دتوا کا تصور ابھارنے کی کوشش کی گئی ہے۔ اسے وہاں بسنے والے ہندو اور ان کی قیادت کو آج اپنے تمام نیبرز کے ساتھ ایک بہت بڑے جنگ کے میدان میں اتار دیا ہے۔ ہندو قیادت اسے دیوتاؤں کی پوتر سرزمین کی یدھ یعنی لڑائی سمجھ رہی ہیں، مگر ویسٹرن عالمی طاقتیں اسے ایک ایسا میدان جنگ بنانے جا رہی ہیں جہاں پر ہونے والی لڑائی سے دنیا کے نقشے پر ابھرنے والی دو اکانومک پاورز چائنا اور بھارت اپنی اپنی بربادی کے پروانوں پر دستخط کر دیں گے۔ دہشت گردی کے خلاف 2001 میں شروع ہونے والی جنگ کے درمیان جب جارج ڈبلیو بش نے دوسری دفعہ امریکی صدارت کا انتخاب جیتا تو اس نے اپنے پہلے اسٹیٹ آف یونین خطاب میں کہا، ہم اس قدر بھی بھولے نہیں ہیں کہ ہمیں چائنا اور بھارت کی اکانومیز کے خطرات کا اندازہ نہ ہو۔ بھارت کی اکنامک ہمارے لیے زیادہ خطرناک ہے کیونکہ اس کا تعلیمی نظام ہمارے جیسا ہے۔ جارج بش نے یہ خطاب 2 فروری 2005 کو کیا تھا اور آج اس کے ٹھیک 15 سال بعد عالمی اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے بھارت میں ہندو دتوا کے تصور کو کارپوریٹ سرمایہ کی مدد اور ہندو اکثریت کی بالادستی کو جمہوری لباس پہنا کر بھارتی جنتا پارٹی، راشٹر سیور سنگھ اور بجرنگ دل کی خونی آوازوں کو نریندر مودی کی صورت میں وزیر اعظم بنا دیا ہوا ہے، جس نے پہلے ہی آرٹیکل 370 ختم کر کے کشمیر کی آزادی ختم کر دی ہے اور جولائی کی 31 تاریخ کو ہی بھارت میں شہریوں کا ایک قومی رجسٹر بنایا، جس کے نتیجے میں 12 دسمبر 2019 کو مسلمان دشمن NRC قانون لایا گیا۔ اس بل کے پیچھے یہ تصور تھا کہ دنیا بھر کے ہندوؤں کو بھارت میں جمع کیا جائے، جو بھارت کی لوکل ذاتوں کے لوگ مسلمان یا عیسائی بدھ مت قبول کر چکے ہیں، انہیں واپس ہندو بنایا جائے اور باہر سے آئے ہوئے مسلمانوں کو بھارت کی پوتر سرزمین سے باہر دھکیل دیا جائے۔ دوستو، مختصر یہ کہ اس ہندو دتوا کے تصور اور مودی کے اقدامات نے بھارت کو ایک بہت خوفناک جنگ کی طرف
धकेल दिया है। अमेरिकी मीडिया नेशनल इंटरेस्ट की वेबसाइट पर जारी रिपोर्ट में कहा गया है कि अगर भारत और चाइना के दरमियान जंग छिड़ गई तो ये एक एटॉमिक वॉर बन जाएगी और इसके असरात चाइना और भारत से निकलकर दूर तक फैल जाएंगे। दोनों ममालिक के बीच जंग मुमकिना तौर पर एशिया और दुनिया में सबसे बड़ी और सबसे तबाहकुन जंगों में से होगी। इसके सबब बहुत बड़ी जानी नुकसान होने का खतरा है और ये आलमी इकोनॉमी पर बहुत गहरे असरात छोड़ सकती है। खैर दोस्तों, रेड कॉर्पोरेशन की 2010 की रिपोर्ट में भारत और चाइना को एक बड़ी जंग में मुलव्वस करने की तजवीज़, जॉर्ज बुश का 2005 में दोनों इकोनॉमीज का आलमी मंडी पर मंडलाता हुआ खतरा और इसके बाद भारत में मोदी का कॉर्पोरेट सरमाए की फरहमी, ये सारा एक ऐसा ताना बाना है जिसे आज लद्दाख में भारत और चीन के दरमियान एक बहुत बड़ी कशीदगी हो गई है। दोस्तों, यहाँ ये कहना गलत नहीं होगा कि मोदी और हिंदुत्व के तस्वुर ने भारत को और इस खिते को एक बहुत बड़े खतरे में ला खड़ा किया है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम मुसलमानों की मदद और नुसरत फरमाए।